अलैकुम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। देखते आंखों सुनते कानों सबको शादी गलानी का सलाम पहुंचे। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ कि वो कौन सा शख्स था जिसने खुदाई दावा किया और उसका अंजाम क्या हुआ, और वो शख्स मच्छर के हाथों अजाब का शिकार हुआ, कैसे हुआ? आए मुलाजा करें मेरी वीडियो में। तो आज की हमारी वीडियो है वो एक मैं आपके सामने लेके आ रही हूँ एक नई चीज़, उसमें आपके लिए एक नई मालूमात भी हैं। तो आप इन सारी मालूमात को जानने के लिए सब्सक्राइब करें मेरा चैनल, देखते रहें मेरी वीडियो, जुड़े रहें मेरे साथ और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो हम सबसे पहले हमारा जो था सवाल कि किस शख्स ने खुदाई दावा किया, तो जो मैं वीडियो का आगाज़ करने जा रहे हैं, आज हमारी वीडियो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब आपने अपनी आगाज़ किया अपनी नबूवत का, तो आपने लोगों को इस्लाम की दावत दी, तो लोगों ने आपका मजाक उड़ाया। आपके चचा अबू ज़र जो थे, आज़र जो थे, आपके वालिद कुरान पाक में लिखा हुआ है, तो वो भी बुतों की पूजा करते थे। तो एक दिन आपने जो देखा, लोग जो सारे बुतों की पूजा के लिए वो कोई मेले में जाते थे, तो उन्होंने कहा कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मैं आज घर में रहूँगा। सारे लोग चले गए, सिर्फ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ मौजूद थे। उन्होंने वहाँ पे जाके सारे जितने बुत थे सारे तोड़ दिए और एक बड़े बुत के ऊपर, उस कंधे के ऊपर एक कुल्हाड़ा रख दिया। शाम को लोग वापस आए तो उन्होंने देखा कि उनके सारे बुत जो थे वो टूटे पड़े थे और वो बड़े परेशान हुए। उन्होंने कहा ये सिर्फ कोई काम नहीं कर सकता सिवाय इब्ने आज़र जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, उनका ही ये काम है। वो सारे इकट्ठे होकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास गए और उन्होंने कहा कि ये हमारे बुतों के साथ क्या मामला हुआ। उन्होंने कहा कि तुम जिसकी पूजा करते हो उनसे पूछो, वो बताएंगे कि ये क्या हुआ है। मैं तुम्हें क्या बता सकता हूँ? अगर तुम लोग समझते हो कि ये तुम्हारे मालिक हैं और तुम्हारे खालिक हैं और तुम इनकी इबादत करते हो, तो वो तुम्हें जवाब भी देंगे। अब ये लोग जो थे परेशान हो गए और लाजवाब हो गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यहाँ पे अपने लोगों को, कौम को कहा कि एक दिन खड़े हो गए, आपने कहा कि मैं सूरज की इबादत करता हूँ क्योंकि सूरज सबसे बड़ा है। शाम हुई तो सूरज डूब गया। आपने कहा जो चीज़ गरूब हो जाए मैं मेरा खुदा नहीं हो सकता, इसलिए मैं इसको खुदा नहीं मानता। दूसरे दिन उन्होंने कहा कि मैं चाँद, क्योंकि चाँद सबसे बड़ा है इसके बाद, सूरज के बाद, तो मैं इसकी इबादत करता हूँ। जब शाम को चाँद जो था सुबह तक वो भी गरूब हो गया, तो उन्होंने कहा जो चाँद जो है ये ख़त्म हो गया, ये मेरा रब नहीं हो सकता, मेरा रब तो हर वक्त मौजूद है, मैं ऐसे खुदा की कैसे इबादत करूँ जो खुद गरूब हो जाए। इसी तरह सितारों की उन्होंने किया। उन्होंने कहा कि मैं सितारों की परस्तिश करता हूँ, वो सितारे भी इसी तरह अपने वक्त पे जाके ख़त्म हो गए। तो उन्होंने कहा मेरा रब ख़त्म होने वाला नहीं है, मेरा इबादत वो है, मेरा रब वो है जो हमेशा मौजूद है, हमेशा रहेगा, ज़िंदा है, बाकी है, कायम है, दायम है। तो उन्होंने इस बात से, जो उनकी कौम ने, जो वहाँ पे नमरूद उस वक्त का बादशाह था, ये वाक़यात में है कि उस वक्त जो थे, ये ज़माना जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़माना, तो जो तारीख़दान बताते हैं उस वक्त दो, एक तो नमरूद था और एक बख्त नसर था। अब ये इन दोनों में से एक था, या नमरूद था या बख्त नसर था। ये दोनों ही जो थे ये खुदाई दावा करने वाले भी थे और ये काफिर भी थे। और उस वक्त में दो मुसलमान हुए थे बादशाह, और दो ये जो गैर मुसलमान यानी काफिर थे। दो जो मुसलमान थे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे और हज़रत ज़ुल्करनैन बादशाह जो थे अलैहिस्सलाम, वो दोनों मुसलमान बादशाह थे। तो ये वाक़या जो नमरूद का हो सकता है और ये दौर बख्त नसर का भी हो सकता है। तो बख्त नसर जो बादशाह था, इसने अपने जो वक़्त के सारे जो कहने थे उसको बुलाया और अपने जो जितने थे पुजारियों को बुलाया, बुतों को, उनको इकट्ठा किया और उन्होंने सारे वहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सज़ा देने के लिए वहाँ पे आग जलाई गई। 7 दिन रात तक उस आग को धकाया गया। आप खुद सोचें, वो जो 7 दिन तक उस आग को इतना उन्होंने वहाँ उसमें लकड़ियाँ, ईंधन डाला और उसको जब तपाया, वो कितनी ज़्यादा उसमें तपश पैदा होगी और वो आग कैसी होगी। तो उन्होंने उठा के हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब वहाँ पे आग में डाला, तो वहाँ पे या ना रकूनी बर्दन सलामन, वहाँ पे हुक्म आया, ए आग ठंडी हो जाए इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए। तो वो आग जो थी वहाँ पे ठंडी हो गई और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुस्कुराते हुए वहाँ खड़े रहे। और जो वहाँ पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक मुबारक है
کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس کی مروی بھی ہیں، روایت کرتی ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ جب گرگٹ سامنے آئے تو اس کو مار دیا کرو، کہ باقی سارے چرند پرند جب آگ جلائے گی تو پھونکے مار کے بجھا رہے تھے، لیکن یہ گرگٹ تو تھا یہ پھونکے مار رہا تھا کہ آگ اور جلے۔ اس لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں اکثر جو تھا میں گرگٹ جہاں مجھے نظر آتا تھا میں اس کو مار دیتی تھی، اور انہوں نے ایک نیزہ بھی رکھا ہوتا جس کو وہ اس کی گرگٹ وہ مختلف ان کی جو روایتوں سے بھی سامنے آتا ہے کہ انہوں نے ایک نیزہ رکھا ہوا تھا اور جہاں گرگٹ دیتی تھی اس کو مار دیتی تھی۔ تو اس کے بعد جو ہے یہ آگ ان پر ٹھنڈی ہوئی اور سارے دنیا نے یہ ایک معجزہ دیکھا، اور پھر بھی یہ لوگ جو تھے انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، اللہ پہ ایمان نہیں لائے۔ تو یہ جو نمرود تھا یہ خدائی دعویٰ کرنے والا تھا، تو اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام میں اور نمرود میں ایک مکالمہ بھی ہوا۔ اس نے کہا کہ میں تمہارا رب کیا کر سکتا کہ میں نہیں کر سکتا؟ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب زندہ کرنے والا ہے، موت دینے والا ہے۔ اس نے ایک آدمی کو وہاں پہ موجود تھا اس کو اس گردن کاٹنے کا حکم دے دیا، اس کی گردن کاٹ دی۔ اس نے کہا دیکھو میں نے اس کو موت دے دی، اور ایک بندے کو اس کو مارنے لگے تھے، اس نے کہا اس کو چھوڑ دو، اس نے کہا وہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا رب جو ہے سورج کو جو ہے مشرق سے طلوع کرتا ہے اور مغرب میں طلوع آفتاب جو ہوتا ہے غروب ہو جاتا ہے، اگر تمہارے اندر طاقت ہے تو یہ کر کے دکھا۔ اب جو تھا نمرود وہ یہ نہیں کر سکتا تھا، وہ گھوم گیا اس کا دماغ ہی، اور وہ انہوں نے غصے میں آ کے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر جو ہے ان کے ساتھیوں پر حملہ کیا۔ لیکن اب جہاں پہ اللہ تعالیٰ کا جب اس کے بعد غضب نازل ہوا جو خدائی دعویٰ کرنے والے تھے نمرود پر، تو اللہ تعالیٰ نے ایک لشکر مچھروں کا بھیجا۔ مچھروں کے لشکر نے وہاں پہ جو اس کی کفار کے جو لشکر پر حملہ کیا تو ان کے گوشت تک کھا گئے اور ان کے خون پی گئے۔ مچھروں نے اب ایک ہی مچھر جو تھا اس کو نمرود کے ناک میں داخل کیا گیا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ نمرود کے دماغ میں داخل ہو گیا، اور اس نے 400 سال تک نمرود نے اس کا عذاب جھیلا۔ کس طرح سے وہ جب اس کے کان میں آ کے بھیں کرتا تھا، آواز دیتا تھا تو وہ پاگلوں کی طرح چھلانگیں لگاتا تھا، اس کو سمجھ نہیں آتی تھی کیا کرے، سر ٹکرانے لگتا تھا، کبھی دیواروں کے ساتھ کبھی کسی کے ساتھ چیزیں مارتا تھا، لوگ اس کے اوپر بھاری بھاری وزنی چیزیں اس کے سر پہ مارتے تھے، اور اس کے علاوہ اس کو وہ وہاں پہ جوتیاں لوگوں کو کہتا تھا میرے سر پہ مارو، تاکہ وہ مچھر جب وہ جوتیاں مارتے تھے وہ مچھر خاموش ہو جاتا تھا تو اس کو سکون ملتا تھا۔ تو یہ عذاب اس پر 400 سال تک مسلط رہا، اور اسی مچھر کی وجہ سے نمرود کی موت واقع ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو خدائی دعویٰ کرنے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ جو ہوا اس کی تاریخ گواہ ہے کہ ان کو کس طرح سے عذاب مسلط کیا گیا۔ تو یہ بھی ایک شدت کے عذاب میں مبتلا رہا 400 سال تک۔ اس کے جو دماغ تھا اس میں مچھر جو تھا اس کے اوپر ایک چھوٹا سا کیڑا ہے مچھر، چھوٹا سا، لیکن اس کے لیے وہ ایک بہت بڑا موجب عذاب بنا۔ تو آج کی جو آپ نے ہماری ویڈیو سے جو معلومات حاصل کی امید ہے آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ تو ہم نے آج حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کچھ بات کی اور نمرود کے عذاب کے بارے میں بات کی کہ کس طرح سے مچھر اس کی جو ہے اس سے عذاب کا باعث بنا اور اس کی موت کا باعث بنا۔ تو آپ میری اور مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے اور میری حاصل کرنے کے لیے سبسکرائب کریں میرا چینل، دیکھتے رہیں میری ویڈیو، جڑے رہیں میرے ساتھ، سلامت رہیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔